पाकिस्तानी एक्सपोर्ट पर अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने 19% टैरिफ लगाया है। भारत पर 50%, बांग्लादेश और श्रीलंका पर 20% लगाया है। Why are you singling India out for these additional? You know, the end of the war with Pakistan, between Pakistan, I love Pakistan. अब कहने को तो पाकिस्तान पर साउथ एशिया में सबसे कम टैरिफ लगा है और बहुत से दोस्त इस पर खुश भी हैं कि हमने अमेरिका से बहुत बड़ी रियायत हासिल कर ली है। मगर असल में ये रियायत हमें बहुत ज्यादा देर फायदा नहीं पहुंचा सकेगी, क्योंकि ये फायदा उसी सूरत में मिलना था अगर हमारी सबसे बड़ी एक्सपोर्ट टेक्सटाइल में होता। पिछले साल तक हमारी 12% एक्सपोर्ट टू अमेरिका टेक्सटाइल थी, शर्ट, तौलिए वगैरह, और उसके बाद फिर फल, चावल, प्लास्टिक और गार्ड्स वगैरह भी शामिल थे। तो हमारी सबसे बड़ी एक्सपोर्ट यानी टेक्सटाइल इस वक्त ना होती तो PSG स्टेट्स के तहत और ना ही फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के नतीजे में GSP स्टेट्स आप जानते हैं। इन डेवलपर कंटेनर्स को दिया गया था जो अमेरिकन इत्तेहादी थे और बहाना ये था कि उनके इंडस्ट्री डेवलप हो रही है और उसे मदद मिल रही है। एक स्पेशल स्टेटस चाहिए जो कि दिया गया था इस इंडस्ट्रीज को, जिसमें जीरो ड्यूटी या बहुत ही मामूली टैरिफ के साथ वो अमेरिका में अपनी एक्सपोर्ट कर सकते थे। ये स्टेटस अमेरिका ने पाकिस्तान को भी दिया हुआ है, मगर जिन प्रोडक्ट्स को GSP में लिस्ट किया गया है इसमें पाकिस्तान के टेक्सटाइल इंडस्ट्री नहीं है। बहुत ही थोड़ी सी टेक्सटाइल प्रोडक्ट हैं, कोई 6% से भी ज्यादा नहीं है, मगर हमारी 90% टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स GSP लिस्ट का हिस्सा नहीं है। अब इसका मतलब आप समझे जरा। दरअसल हमारी अमेरिका के लिए सबसे बड़ी एक्सपोर्ट टेक्सटाइल गुड्स पर 19% टैरिफ लगा दिया गया है। एक ऐसे वक्त में लगा है जो कई ऐसे ममालिक पर जीरो टैरिफ है जो यही प्रोडक्ट टेक्सटाइल अमेरिका को एक्सपोर्ट कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर कनाडा, मेक्सिको, ऑस्ट्रेलिया और कई ममालिक के साथ अमेरिका के फ्री ट्रेड एग्रीमेंट मौजूद है, यानी उन्हें जीरो ड्यूटी या बहुत ही मामूली टैरिफ के साथ इंपोर्ट एक्सपोर्ट की इजाजत है। पाकिस्तानी गार्ड्स पर टैरिफ के बाद जो पाकिस्तानी तौलिया या सूट अमेरिका में मिसाल के तौर पर $100 में अगर पहले मिल जाता था तो अब वो $119 पर फिरोख्त होगा। अब दोस्तों कनाडा पर 35% और मेक्सिको पर 20% टैरिफ जिसको डोनाल्ड ट्रंप बढ़ाना और चाहते हैं, इसको फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के साथ कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप के तमाम दबाव के बावजूद इसके फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कई कंटेनर के साथ जैसे थे वैसे ही हैं। सो अब इस कंडीशन में पाकिस्तानी एक्सपोर्ट फौरी तौर पर मुश्किल में जरूर आएगी। ऐसे पाकिस्तान कैसे बच सकता है? अगर आप अपॉर्चुनिटी, एक मौका तस्वुर करें तो हम इससे लाजमी बच सकते हैं। वो ऐसे कि पाकिस्तान की खुशकिस्मती और बदकिस्मती दोनों में है कि हमारे सबसे बड़ी एक्सपोर्ट टेक्सटाइल है। अमेरिका हमारी कुल एक्सपोर्ट का 17% देता है। पूरी दुनिया में हमारी एक्सपोर्ट का 17% का ताल्लुक अमेरिका से है, जो कि $5 अरब से कुछ ऊपर बनता है। कुल मिलाकर पाक अमेरिका जो ट्रेड है वो $7 मिलियन की है, जिससे हम अमेरिका से सिर्फ $2 अरब से ऊपर की कुछ प्रोडक्ट्स लेते हैं, जिसमें एक बार फिर सबसे बड़ा हिस्सा इसका कपास का है, जैसे हम कपड़ा बनाकर वापस अमेरिका को ही बेचते हैं। रवायती तौर पर अमेरिका से कपास एक्सपोर्ट करने वाली बड़ी स्टेट टेक्सास है। पाकिस्तान इस सूरत में अपॉर्चुनिटी ऐसे निकाल सकता है कि हम नई मार्केट और टेक्सटाइल के अलावा दीगर नई प्रोडक्ट्स की तरफ जाएं, खुसूसन उन प्रोडक्ट्स की तरफ उन्हें टारगेट करें जहां डोनाल्ड ट्रंप दूसरे ममालिक पर दूसरे कंटेनर्स पर ज्यादा टैरिफ लगा चुके हैं। इंडिया, बांग्लादेश, कंबोडिया, मलेशिया, चाइना और इंडोनेशिया पर जो टैरिफ लगते हैं वो 35 से 50% यानी 50% के करीब फौरी तौर पर लगा हुआ है। पर पाकिस्तान इनकी कुछ प्रोडक्ट्स पर यानी हावी हो सकता है, क्योंकि वहां पे टैरिफ ज्यादा है तो पाकिस्तान इसको सस्ता बेचकर मार्केट को कंट्रोल कर सकता है। तो ऐसे करना चाहिए अगर पाकिस्तानी इंडस्ट्री बिजनेस मैन और गवर्नमेंट किसी ऐसे यानी इंडस्ट्रीज में आ जाते हैं कि चंद माह में इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी का कुछ हिस्सा ही क्रैप करेंगे, तो उन्हें करना भी चाहिए। लेकिन क्या पाकिस्तान पर निस्बतन कम टैरिफ और बाकी जनूबी एशिया ममालिक पर टैरिफ ज्यादा है?
ایک لمبے عرصے کے لیے پاکستان کو فائدہ دے سکتا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیرف کم سوائے وقت ضائع کرنے کے اور انٹرنیشنل سرکس لگانے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کا تعلق امریکن اکانومی سے زیادہ ڈونلڈ ٹرمپ کی پرسنالٹی اور سیکیولوجی سے ہے۔ ایسی نفسیات جس میں وہ ہر چیز کو اپنے ارد گرد گھومتے ہوئے دیکھنا اور دکھانا چاہتا ہے، اس سے آگے جانے کی نہ تو اس میں صلاحیت ہے اور نہ ہی کوشش کر پائے گی۔ دنیا میں کئی مرتبہ ٹیرف وار ہو چکی ہے اور ہر بار ان کا نتیجہ ایک ناکامی کی صورت میں نکلا ہے، مگر ڈونلڈ ٹرمپ ان سے کچھ بھی سیکھنے کو تیار نہیں، اپنی تاریخ سے بھی نہیں۔ ان تمام ٹیرف کا وار کا نتیجہ آج تک یہی نکلا ہے کہ کچھ دیر بعد اکانومی خود کو بیلنس کر لیتی ہے۔ وہ ٹیرف ایک طرف درے کے درے رہ جاتے ہیں، ہر پروڈکٹس الگ سے ڈیل ہو جاتی ہے، مگر جس میں ایک ملک کا یقینی نقصان ہوگا وہ خود امریکہ ہے۔ آپ دیکھیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ چاہتے ہیں کہ جو ملک امریکہ پر جتنا زیادہ ٹیرف لگاتا ہے، امریکہ بھی اتنا ہی زیادہ جوابی ٹیرف لگائے گا۔ جس ملک نے ٹیرف لگایا ہوتا ہے اس کا فائدہ صرف اس وقت ہوتا ہے جب وہی ٹیرف والی پروڈکٹس آپ کے ملک میں بھی پروڈیوس ہو رہی ہو، پیدا ہو رہی ہو اور ان کے انڈسٹری موجود ہوں۔ پھر فائدہ اسی صورت ہوتا ہے جب مخصوص چیزوں پر ہی ٹیرف لگے، نہ کہ مثال کے طور پر یورپ سے امریکہ میں پک اپ ٹرکس اور وہیکل ایکسپورٹ ہوتی ہیں، مگر امریکہ خود بھی ٹرکس اور وینز بنانے والا ملک ہے، سو امریکہ نے یورپین ٹرکوں اور وینز پر 25% ٹیرف لگا رکھا ہے، جبکہ یورپ نے امریکی پک اپ اینڈ وینز پر 10% ٹیرف لگا رکھا ہے، کیونکہ ان کو اسی طرح فائدہ ہو سکتا ہے، یعنی یہاں امریکہ بڑے مارجن سے فائدے میں ہے۔ اس کے الٹ پیسنجر کارز کے معاملے میں مسافر کاروں میں یورپ نے امریکہ پر 10% ٹیرف لگا رکھا ہے، جبکہ امریکہ نے صرف 28% لگا رکھا ہے۔ یورپ کو فائدہ ہے نظر آتا ہے۔ صاف ظاہر ہے دونوں اپنی مخصوص انڈسٹری کو بچانے کے لیے کسی مخصوص پروڈکٹ پر ہی کچھ ٹیرف لگا چکے ہیں اور مارکیٹ اسی طرح کام کرتی جا رہی ہے۔ حالانکہ یہ صورتحال بھی اتنی سادہ نہیں جتنی دکھائی دیتی ہے، یہ پہلے ہی بدلنے کے قابل تھی، کیونکہ انٹرنیشنل ٹریڈ اور مینوفیکچر بہت زیادہ پیچیدہ ہونے کی وجہ سے سب سے مشکل کام یہ ہو چکا ہے کہ کس پر کتنا ٹیرف لگانا ہے اور کتنا نہیں لگانا بھی ہے یا نہیں لگانا۔ یونیورسل ٹیرف ممکن ہی نہیں رہے، کیونکہ اب زیادہ تر پروڈکٹس ایسے ہیں جو بظاہر لیکن ان کی پروڈکٹس امریکہ سمیت دنیا کے درجنوں ممالک کی انڈسٹری سے بھی جڑی ہوئی ہیں۔ ایسے میں خاص طور پر پروڈکٹس پر ٹیرف لگانے سے، ٹیکس لگنے سے صرف وہی ملک ہی نہیں بلکہ اس کے تمام ممالک بھی خصوصاً انڈسٹری متاثر ہوگی۔ مثال سے بھی سمجھتے ہیں، اب کہنے کو تو ہم BMW ایک جرمن کار ہے، لیکن اگر ڈونلڈ ٹرمپ جرمنی سے ناراض ہو جاتے ہیں اور اس پر ٹیرف لگاتے ہیں تو بہت بڑی اور جرمنی کار انڈسٹری متاثر ہونے لگے گی۔ تو صرف جرمنی ہی نقصان میں نہیں جائے گا بلکہ امریکہ سمیت بہت سے ممالک انڈسٹری بھی نقصان میں چلے جائیں گے، وہ ایسے کہ جرمن BMW کی وائرنگ کی کوئل سعودی عرب میں ہوتی ہے، سافٹ ویئر کیلیفورنیا امریکہ میں بنتا ہے، انجن پارٹس فرانس اور کیرولینا یعنی امریکہ سے آتے ہیں، مائکرو چپس تائیوان اور ساؤتھ کوریا سے آتی ہے، ٹچ سکرین چائنا امپورٹ کرتی ہے، باڈی کے لیے ایلومینیم پینلز کینیڈا سے آتے ہیں، لیدر سیٹیں ساؤتھ افریقہ سے منگوائی جاتی ہیں اور ٹائر اور ویلز تھائی لینڈ اور ترکی سے آتے ہیں۔